جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान सलाउद्दीन भट्ट हाज़िर खिदमत है। नाजरीन, 28 मई आ रही है। आपको पता है कि 28 मई 1999 को पाकिस्तान एक एटमी कुव्वत बनकर दुनिया के सामने आया था और दुनिया शस्तर रह गई थी कि पाकिस्तान एटमी कुव्वत बन गया है। आपको वजह बताता चलूँ, आपके इल्म में भी है, मुझसे बेहतर भी जानते हैं कि 28 मई को उस वक्त वज़ीर आज़म पाकिस्तान में या नवाज शरीफ थे, जो आज कहाँ हैं किसी को कुछ पता नहीं है, कहाँ खो गए हैं या किसी को उन्होंने अंधेरे में धकेल दिया। तो उन्होंने उस वक्त वो वज़ीर आज़म थे, उस वक्त अमेरिका के सदर जो थे वो बिल क्लिंटन थे। तो एक रोज़ कबल 28 मई से एक रोज़ कबल जो है 27 मई को भारत ने 5 एटमी धमाके किए, जिससे पूरी दुनिया जो था वो जो हैरान रह गई, वो पूरी दुनिया को दहल गई कि वो एक एटमी कुव्वत बन चुका है और वो पाकिस्तान के लिए भी ख़तरा समझा जा रहा था। लेकिन जो ही इस बात का इल्म आपको इल्म है कि मियाँ नवाज शरीफ उनके कबीना में तमाम लोगों को हुआ, नाज़रीन उन्होंने भी फैसला किया कि हम 28 मई को पाकिस्तान चुके एटमी कुव्वत बन चुका है। ये भुट्टो के दौर को याद होगा आपको, उसके बाद ज़ियाउल हक, फिर बेनज़ीर भुट्टो, फिर मियाँ नवाज शरीफ जो थे, और इनका बड़ा किरदार है, इसमें जनरल मुशर्रफ का भी किरदार है। तो 28 मई को मियाँ नवाज शरीफ ने फैसला किया कि हम एटमी धमाके करेंगे। अमेरिका के सदर उस वक्त जो बिल क्लिंटन थे, उन्होंने फ़ोन करके कहा, जब उन्हें इल्म हुआ कि पाकिस्तान भारत के मुकाबले में 6 एटमी धमाके करने जा रहा है, तो उन्होंने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को फ़ोन करके कहा कि जी बाजा मियाँ साहब, आप धमाके नहीं करें, हम हमसे $5 अरब ले लें, हम आपकी मईशत को बेहतर कर देंगे, ये करेंगे वो कर। मियाँ नवाज शरीफ ने कहा नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। क्लिंटन साहब आप बजा रखे, पाकिस्तान है ख़ुद मुख्तार और आज़ाद मुल्क है, इसकी जो ख़ुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं, इसकी सालमियत पर, इसकी जो इस्तेहकाम पर कोई समझौता नहीं, ना इसकी बका पर समझौता हो सकता है। तो उन्होंने 28 मई को जब 6 धमाके गई तो पूरी दुनिया जो है हैरान रह गई, क्योंकि पाकिस्तान एटमी कुव्वत बन चुका था। नाज़रीन, उसको मैं बताता चलूँ, उसमें एक मेरा कज़न भी था जो उस वक्त धमाके में जो चागी में था, उसकी ड्यूटी थी, वो बड़ा अल्लाह उसको जन्नत नसीब करे, उसने वो बटन दबाया, पाकिस्तान जो एटमी कुव्वत बन गया। पूरी दुनिया में पाकिस्तान का चर्चा हुआ, पाकिस्तान पूरी दुनिया के सामने एक एटमी कुव्वत बनकर सामने आया। उसमें अरब ममालिक भी थे, दीगर ममालिक भी थे, उन्होंने खुशियाँ मनाई कि पाकिस्तान एटमी कुव्वत बन चुका है। तो अब उनके लिए भी मिसाल, उसमें ईरान था, सऊदी अरब, ईरान समेत तमाम अरब ममालिक जो थे, तमाम मिलत इस्लामिया ने खुशी के जश्न मनाए थे कि पाकिस्तान एक एटमी कुव्वत बन चुका है। तो इसी में उनकी बका है। वो आज भी समझते हैं चूँकि पाकिस्तान एकेडमी को उसका सेहरा जो है, मैं समझते हैं नाज़रीन, वो मियाँ नवाज शरीफ पे सर जाता है। हम उन पर लाख इल्ज़ामात, सियासी इल्ज़ामात, दीगर मामला चलते रहे, लेकिन मैं समझता हूँ कि इसका क्रेडिट जो है मियाँ नवाज शरीफ पर जाता है। तो न सुनहरे हरूफ में उनका नाम लिखा जाएगा कि उन्होंने अमेरिका के सदर की जो हदायत थे, जो अहकामात थे, उनको रद्द करते हुए पाकिस्तान को एक पूरी दुनिया में वो एटमी कुव्वत बनाकर ये साबित किया कि पाकिस्तान ने खुद मुख्तार और ज़िंदा रहने वाली कौम है, ताकि क़यामत तक ज़िंदा रहेगा इंशाअल्लाह। आप देखेंगे नाज़रीन, मैं समझता हूँ कि ये चीज़ें हैं। इस हवाले से आज भी मियाँ नवाज शरीफ जो है वो कहाँ हैं, कहाँ खो गए हैं, अंधेरों में खो गए हैं, या उन्हें अंधेरों में धकेल दिया गया। मैं रोज़ाना यही सवाल करता हूँ। मेरी टीम जो है, आतिश के जो डायरेक्टर हैं, चैनल के जो डायरेक्टर हैं, दीगर मुझसे पूछते हैं जी बार बार, ये मैं कहता हूँ जी बाजे उन्होंने मुल्क को एटमी कुव्वत बनाया, पाकिस्तान को पूरी दुनिया में उजागर, पूरी दुनिया आज पाकिस्तान की इस बात में मोहतरफ है कि पाकिस्तान एटमी कुव्वत है। भारत इसी हवाले से पाकिस्तान से डरता है कि वो अब किसी किस्म की उसकी जारहियत का भरपूर सलाहियत जवाब देने की सलाहियत रखता है। नाज़रीन, आज वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ हैं, उनकी बेटी वज़ीर आला, तमाम लोग जो हैं वो आज उनसे यही सवाल करते हैं कि कहाँ हैं, कौन है जो मुझे ये जवाब दे कि मेरी हुकूमत क्यों छीनी गई। फिर आपको पता है कि इसी का सिलसिला उन्हें ये मिला कि उनकी हुकूमत छीन ली गई। जनरल मुशर्रफ, परवेज़ मुशर्रफ ने रात की तारीखें में उनकी हुकूमत को चलता किया। किसके हुक्म पर? अमेरिका के सदर बिल क्लिंटन के हवाले से, क्योंकि उन्होंने इनकार कर दिया था उसकी बात को, अहकाम मानने को। मैं समझता हूँ आज ये सवाल है पूरी दुनिया के लिए। मैं आवाम से भी सवाल करता हूँ और इनके रुफ़ का जो है उनसे भी सवाल करता हूँ, मियाँ नवाज शरीफ कहाँ हैं, कहाँ अंधेरों में खो गए हैं, किसको उसको उन्होंने अंधेरों में धकेल दिया। आज उनकी बेटी वज़ीर आला पंजाब है, भाई वज़ीर आज़म है, राना सनाउल्लाह हैं, ख्वाजा आसफ़ हैं, तमाम लोग उनके आज भी वही हैं। कभी किसी ने पूछा है कि वो क्या सवाल करते हैं? वो जनरल कौंसिल के 5000 उनके जो फ़क़ा हैं, उनके वज़रा हैं, उनके अहदेदार हैं, उनसे पूछते हैं कि मुझे क्यों निकाला, कोई जवाब नहीं। वो उसको ऐसे कर देते हैं। मैं समझता नाज़रीन, वो डिमांड कर रहे हैं, वो पूछ रहे हैं, ये नहीं है। छोटी सी मिसाल देता चलूँ
کہ بیوہ جو ہے وہ تو رنڈیپا کٹ لیتی ہے بیوہ ہونے کا، لیکن جو مشٹنڈے ہوتے ہیں وہ نہیں کاٹنے دیتے۔ بات یہ ہے کہ میاں نواز شریف جو ہے آج بھی پوچھ رہے ہیں مجھے کیوں کسی نے ان کے جو بدلہ لیا، کسی نے ان کا جو ہے تحفظ کیا، کسی نے ان کا تدارک کیا، کس کو کیوں نکالا گیا، لیکن کوئی جواب نہیں دے گا۔ میرا سوال یہی رہے گا جب تک مجھے سوال نہیں ملتا کہ میاں نواز شریف کو کیوں نکالا گیا۔ جنہوں نے نکالا وہ چاہتے ہوئے میاں نواز شریف حکومت تو دے گئے، لیکن لانے والے آج وہی سوالات وہی معاملات چل رہے تھے۔ رانا ثناء اللہ آج بھی کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان کو میں باہر آتا نہیں دیکھ رہا۔ بھائی یہ اب جب تک عمران خان باہر نہیں آئے گا سیاسی استحکام نہیں آنے والا، معاشی استحکام نہیں آنے والا۔ کل رانا ثناء یہ بات کہہ رہے تھے کہ جی عمران خان کی جو رہائی ضروری ہے، میاں نواز شریف چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں ملک میں سیاسی استحکام آئے، معاشی استحکام آئے، اسی سے ملک ترقی کرے گا، اسی سے خوشحالی ہے کہ عوام کو ریلیف ملے گا۔ لیکن ایسی بات نہیں، یوں دکھائی دے رہا ہے کہ یہ جو لوگ ہیں صرف اقتدار کے لیے آتے ہیں، انہیں نہ میاں نواز شریف سے غرض ہے، نہ ملک سے غرض ہے، نہ قوم سے غرض ہے، نہ عوام سے غرض ہے کہ عوام مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں۔ بجلی کی جو ہے لوڈ شیڈنگ عروج پر ہے، بدترین لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، عوام پس کے رہ گئے ہیں، لیکن ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ میں آج وہی بات کرتا ہوں، بات میری چاہے کسی کو اچھی لگے بری لگے کہ عوام کا کون پرسان حال۔ عوام دیکھ رہی ہے کہ یہ لوگ صرف اپنے اقتدار کے لیے 8 فروری کا جو الیکشن تھا سب نے دیکھا کس کو مینڈیٹ ملا، آج وہ پابند سلاسل ہے، عوام اس کے ساتھ ہے، لیکن جیلوں میں ڈال دیا گیا، اس پہ مقدمات پہ کبھی سائفر ہے، کبھی عدت ہے، کبھی توسہ خانہ ہے، کبھی کوئی ہے، کبھی کوئی۔ ناظرین یہ بات بھی چھوڑ کہ چودھری پرویز الہی حال ہی میں آپ کو 2-4 روز قبل رہا ہو گئے ہیں، لاہور ہائی کورٹ کی معزز عدلیہ انہوں نے رہائی دیا، تو پھر ان پہ 9 مئی کے 20 مقدمات بنا دیے گئے۔ یہ 9 مئی کے ہے کیا بھائی، بتایا جائے۔ عوام پوچھتی ہے کہ اس کی جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے، جو ذمہ دار ان کو سزا دے۔ یہ بانی پی ٹی آئی بھی کہہ چکے ہیں، سب کہہ رہے ہیں۔ ناظرین میں سمجھتا ہوں کہ یہ عوام کو اس سے کچھ نہیں ملنے والا، نہ ملک کو ملے گا نہ عوام کو ملے گا۔ عوام جو ہے اسی طرح پس کے رہ جائیں گے، عوام سفر کریں گے، ملک سفر کر رہا ہے تو کسی کا کچھ نہیں جا رہا، نہ وزیر اعظم کا کچھ جا رہا ہے، نہ ان کے جو وزراء ہیں ان کا کچھ جا رہا ہے۔ وہ اپنے للے تو للو جو ہے ان کو جو بلائز کیا جا رہے ہیں، 2-3 ان کو جو ہے وزارتیں دی جا رہی ہیں۔ آج علیم خان سے پوچھے کہ انہوں نے وعدہ کیا تھا اپنے عوام کے حلقے کو کہ عوام کو دینے کے لیے 300 یونٹ تک بجلی فری دوں گا، 50,000 تنخواہ کروں گا، گھر دوں گا، یہ دوں۔ آج کہاں ہے؟ کوئی بھی نہیں ہے۔ یہی وعدہ بلاول بھٹو نے بھی کیا تھا، لیکن عوام کو کچھ نہیں ملا، عوام پریشان ہے۔ ناظرین ایک چھوٹی سی بات بتاتا چلوں، میں سمجھتا ہوں کہ پی کے جو وزیر اعلیٰ ہیں علی گنڈا پور، انہوں نے بہت بڑا کردار ادا کیا۔ انہوں نے اپنے صوبے کی عوام کی نمائندگی کا حق ادا کر دیا ہے۔ ناظرین اس حوالے سے آپ پوچھیں گے کیا انہوں نے کیا؟ بھائی بہت بڑا کام کیا، کوئی بھی نہیں کرتا۔ انہوں نے اپنے صوبے کی نمائندگی، آپ کو پتہ ہے کہ ہم چھوٹی سی مثال دیتے ہیں کہ انہوں نے نسوار پر ٹیکس لگانے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ نسوار جو ہے یہاں غریب سے لے کر امیر تک، ان کے ڈرائیور، ان کے گھر ہر لوگ جو ہیں، ہر کوئی نسوار جو استعمال کرتے ہیں تو اس پہ ٹیکس نہیں لگے گا۔ ناظرین میری بات سے آپ ہنسیں گے، لیکن انہوں نے انکار کیا۔ میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی بات انہوں نے صوبے کی نمائندگی کرتے ہوئے کہا کہ بات یہ ہے کہ ہم نہیں چاہتے کہ عوام کو جو تکلیف ہو، پریشانی ہو۔ وہ آج ایپس کا اجلاس تھا، اس میں بھی بیٹھے ہوئے تو سب کی بات سننی چاہیے۔ ناظرین اسی میں سب کے بلائیں۔ پھر میں چھوٹی سی 2 لفظ کی بات کرتا چلوں، میرے جو ڈائریکٹ انہوں نے ہدایت جاری کر دی کہ ٹائم آپ کا ختم ہو گیا۔ ناظرین خزہ جو ہے وہ بھی انشاءاللہ آپ سمجھتے ہیں فلسطین رہا ہونے جا رہا ہے، فلسطین کا معاملہ جو طے۔ اسرائیل جو ہے وہ اب دباؤ میں آ گیا، وہ شکست ہے 2-4 ہو گئے۔ اس نے کہا حماس کو کنٹرول کرنے میں ناکام رہے ہیں، تو انشاءاللہ آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ فلسطین بھی آزاد ہوگا، کشمیر کے بھی معاملات سیٹل ہوں گے، اور انشاءاللہ سب عوام کو بھی ریلیف ملے گی، ملک بھی خوشحال ہوگا، ترقی ہوگی۔ جب تمام سیاسی جماعتیں مل بیٹھیں گی، اس میں نون لیگ بھی، پیپلز پارٹی بھی، پی ٹی آئی بھی ہوگی، مولانا فضل الرحمان بھی ہوں گے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان صلاح الدین بٹ کو آتش چینل کے حوالے سے کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔